अस्सलाम वालेकुम। जी आज कुछ कस्टमर्स ने बताया था कि हमने बाग अगर बनानी है या ज़मीन पर पौधे लगाने हैं तो ज़मीन पर जब पौधे लगाने हैं फ्रूट्स प्लांट्स ख़ासकर तो उसके लिए सुरंग जो होता है गड्ढा जो खोदना कैसा होगा और किस तरह गड्ढा खोदना चाहिए, उसकी गहराई कितनी चाहिए, उसकी जो है ना चौड़ाई कितनी चाहिए। तो हाँ, आज हम प्रैक्टिकली आपको बताएँगे कि गड्ढा किस तरह खोदना है, उसकी वो कितना जो है वो गहराई में होगा। तकरीबन 1 फुट गहराई होनी चाहिए और फिर ये है कि चौड़ाई कितनी होगी। तो तकरीबन वही भी 1 फुट चौड़ाई होनी चाहिए, तकरीबन 1 फुट से थोड़ा-सा कम। तो उसमें हम मिट्टी में गोबर का ऑर्गेनिक खाद भी में मिलाएँगे, मिट्टी के साथ मिक्स करके उसी गड्ढे ये मतलब इस जगह पे हम गड्ढा खोदेंगे फ्रूट प्लांट के लिए, फ्रूट प्लांट लगाने के लिए। और फिर उसको जो गड्ढे खोदेंगे और उससे जो ऊपर मिट्टी लाएँगे तो उसमें उसी ही मिट्टी में गोबर मिक्स करेंगे। इस बोरी में गोबर पड़ी है, इसी में बर्तन में लाके इसमें मिट्टी के साथ मिक्स करेंगे और फिर इसी तरह हम इसमें पौधा भी लगाएँगे प्रैक्टिकली। तो हमारा साथी बिस्मिल्लाह करेगा। आज ये आपको सिखाएगा कि किस तरह गड्ढा खोदना है। तो ये हमारी ज़मीन है, मसलन हमने गड्ढा शुरू कर दिया। ये गड्ढे खोदने का ये बेलचे पर होना चाहिए। ये बेलचा है, बेलचे पर वो उसने स्टार्टिंग लिया और इसको उर्दू में मेरे ख़्याल में ज़्यादातर लोग कोदाल कहते हैं ना, कोदाल। तो ये कोदाल पर जो है ना वो इस पर पहले से उसने नरम की मिट्टी और अभी बेलचे का काम है ये, जिसको इंग्लिश में स्पेड कहा जाता है मेरे ख्याल में। तो ये बेलचे 2 किस्म के होते हैं, एक ये शार्प वाला होता है, एक इस तरह होता है। तो दोनों में हो जाता है ये, दोनों स्पेड में हो जाता है, दोनों बेलचों में हो जाता है ये। तो ये अभी तकरीबन गड्ढा उसने खोद दिया और आपको दिखा रहा है कि इसको तकरीबन आधे फुट तक ये गया। तो आधे फुट के बाद फिर ये जाएगा और इसी तरह ये आपके लिए ये काम मुकम्मल हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि किस तरह हो जाता है। अक्सर सख्त मिट्टी में भी जो है ना बेलचे के ज़ोर से मिट्टी आ जाती है और ये मिट्टी जो है इसको नरम करना चाहिए ताकि नरम मिट्टी हो, क्योंकि यही मिट्टी फिर वापस जाएगी ना गड्ढे में। तो इसलिए इस मिट्टी को कोशिश करना चाहिए कि नरम हो, ये नरम बन जाए। और उस मिट्टी को फिर उसी ही मिट्टी को फिर गोबर के साथ मिक्स कर ले और उसको गड्ढे में फिर से गिरा दे। तो यही तरीक़ा है, कोई मुश्किल तरीक़ा नहीं है, लेकिन फिर भी बाज़ कस्टमर की एक डिमांड थी कि भाई ऐसा हमें बताएं, हमें सिखाएं वीडियो के ज़रिए कि किस तरह इसको जो है ना गड्ढा खोदना चाहिए। तो ये जो है ना ये मज़ीद ये इसको गहरा कर लेगा और जब मज़ीद गहरा कर लेगा तो आपको फिर ये हम दिखाएंगे कि किस तरह ये होता है। इससे पहले ये हमारा साथी गड्ढा खोदेगा और इसके दरमियान हम आपको कुछ पौधे जो है ना हम आज भेज रहे हैं। तो पौधों के बारे में आपको बताना है कि हमारे पास कौन कौन से पौधे हैं। ये जो है हम आज 20 पौधे नेक्ट्रीन के भेज रहे हैं। नेक्ट्रीन जिसको जो आड़ू की एक वैरायटी आड़ू की तरह होते हैं, लेकिन वो इसमें आलू बुखारा और आड़ू की तरह की जायका और ये रंग होता है, तो इसको नेक्ट्रीन कहा जाता है। नेक्ट्रीन बिल्कुल अलग सी चीज़ है, लेकिन आड़ू की फैमिली से ताल्लुक़ रखता है ये। तो 20 नेक्ट्रीन के पौधे भेज रहे हैं। इसको हमने कट भी किया है ऊपर और ये तकरीबन 5-6 फीट के पौधे हैं। अच्छा, ये एक कस्टमर को भेज रहे हैं, ये फैसलाबाद को भेज रहे हैं। अच्छा, ये 20 पौधे फैसलाबाद के लिए लेके जा रहे हैं और ये जो है ना ये तकरीबन 6-7-8 पौधे हैं। इसमें 2 ये जापानी पल के पौधे हैं, ये 2 और 3 नेक्ट्रीन की हैं और 3 डोनट पीच जिसको टिक्को आड़ू कहा जाता है। डोनट पीच की भी लेके जा रहे हैं। डोनट पीच भी आड़ू की तरह होता है, लेकिन वो चिपटा सा होता है, तो उसकी एक वैरायटी अलग होती है। तो इसके अलावा ये ब्लैकबेरी की कुछ 105 पौधे भेज रहे हैं, लाहौर के लिए भेज रहे हैं एक कस्टमर के लिए।
تو آج آپ کو نیکٹرین کے بارے میں بھی بتانا تھا کہ نیکٹرین کے پودے ہمارے پاس کس طرح ہوتے ہیں. یہ چونکہ سیزن شروع ہو چکا ہے تو یہ ہم نے بیچنا شروع کر دیا ہے. آج ہم پھر سے گڑھے کی طرف آتے ہیں تاکہ آپ کو یہ دکھا سکے کہ کتنا پروگریس ہوا. اسی ٹائم ہمارے ساتھی نے کافی پروگریس کر لیا، تقریباً گڑھے کے کام کو مکمل کر لیا. اچھا، اس میں خاص بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارے ساتھی نے یہ کیا، یہ اندر سے اس کو مزید جو ہے نا مٹی کو نرم کر لیا اور اس مٹی کو باہر نہیں نکالی، کیونکہ باہر نہیں نکالنا چاہیے. یہ جو مٹی ہے نا اس کو بالکل کافی 2-3 انچ 4 انچ تک نرم کرنا چاہیے اسی طرح. اور یہ جو ہے یہ اس کو باہر نہیں نکالنا چاہیے، کیونکہ یہ جب پودا ہم لگائیں گے تو اس پودے کی جڑیں جو ہے نا اسی نرم شدہ مٹی میں جائیں گی. تو کیونکہ نیچے والی مٹی تو سخت ہوتی ہے، تو اس لیے یہ تقریباً 3-4 انچ تک، اگر آپ 5 انچ تک بھی اس کو گھیرا کر لیں اور اسی مٹی کو ادھر رہنے دیں، نرم مٹی کو، تو وہ بھی بہتر ہے. جتنا آپ گھیرا کر سکتے ہیں اتنا بہتر ہے، کیونکہ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ یہ پودا جو ہے یہ جڑیں کو، کیونکہ یہ اڑو کا پودا ہے، اس کی جڑیں ماشاءاللہ اب بھی کافی گہرے ہے. تو اگر یہ گڑھا نیچے سے 1 فٹ کے نیچے بھی یہ نرم ہوگا تو فائدہ رہے گا، کوئی نقصان نہیں رہے گا. ٹھیک ہے، پودے کو فائدہ رہے گا، اس کی جڑیں پھیل جائیں گی، اس کو خوراک نیوٹریشن زیادہ ملے گا، تو یہ فائدہ رہے گا. تو اب ہمارا ساتھی جو ہے اس کو آرگینک کھاد کو مکس کرے گا اسی مٹی کے ساتھ. یہ آرگینک کھاد ہے، یہ بکریوں والا آرگینک کھاد ہے. آپ پولٹری کا آرگینک کھاد بھی استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، پتوں کا بھی عام آرگینک کھاد بھی استعمال کرتے ہیں، ضروری نہیں کیا ہے بکریوں کا کھاد ہو یا گوبر گائے کا کھاد ہو، بھینسوں کا کھاد ہو، پولٹری کا کھاد بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، دوسری کچھ گلے سڑے پتے ہوں اس کا کھاد بھی آپ استعمال یوز کر سکتے ہیں. تو یہ تقریباً 1 برتن کھاد ہم نے مکس کر لیا. آپ 2 برتن بھی مکس کر سکتے ہیں کھاد اسی مٹی کے ساتھ. تو یہ اس نے ایک لحاظ پر اس نے جو ہے پودے کو پکڑا ہے، اور یہ جو ہے 1 برتن والا جو ہے گوبر کھاد اس نے مکس کر لیا. اور یہ اب آپ کا جو ہے نا پودا گڑھے میں آ گیا. اور یہ اتنا زیادہ مٹی نہیں ڈالنی چاہیے اس پر، اتنا ہو کہ یہ جو قلم ہے نا اس کا یہ والا حصہ، یہ گرافٹنگ کا حصہ ہے، جس پر آئی بڑھ ہوئی ہے، تو اس حصے تک بس مٹی لانا چاہیے، اور اس سے زیادہ نہیں. اس کو چونکہ ہم پانی لگائیں گے تو پانی کی وجہ سے پھر یہ مٹی کی سطح نیچے گر جائے گی، تو اسی لیے یہ جو ہے اس پر ہم نے زیادہ مٹی کی ہے، ورنہ زیادہ مٹی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ آپ کا پودا بن گیا. اب یہ گڑھا اب نظر آ رہا ہے، گڑھے کی گہرائی نظر آ رہی ہے، اور اس کو ہم پانی لگائیں گے. 1 مرتبہ خوب پانی لگائیں گے تو پھر وہ پانی ہم لگائیں گے، تو پھر جب پانی لگائیں گے تو بس تقریباً 1 مہینے تک یہی پانی کافی ہے، کیونکہ مہینے کے اندر بارش بھی ہو جائے گی تو وہ پانی ان کے لیے کافی ہے، کیونکہ اس کی آلریڈی پتے گر چکے ہیں، ہم نے اوپر سے کٹ کیا ہے. تو یہ اب ہمارا ساتھی اس کو پانی لگائے گا. 1 بالٹی پانی بھی اس کے لیے کافی ہے، 1 بالٹی پانی، بس یہ پانی بھی اس نے لگا دیا، اور یہ آپ کا پودا تیار ہو گیا ہے. اس طرح گڑھا ہوتا ہے. تو جو باغ کی شکل میں لوگ لگاتے ہیں، کاشتکار زراعت لگاتے ہیں، کاشتکار زراعتوں کو تو زیادہ تر پتہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ان لوگوں کے لیے ہم نے بنائے جس کو آئیڈیا نہیں ہے، تو بہترین طریقہ یہی ہے. اور اگر گوبر کے ساتھ مٹی کو مکس کیا جائے تو وہ جو ہے نا اس کا مزید فائدہ ہوتا ہے. تو یہ آپ کا جو ہے نا پلانٹ تیار ہو گیا. اور اس کو پھر پانی تب چاہیے جب یہ ٹہنی شروع کرے، یعنی موسم بہار میں اس کو پانی کی ضرورت ہے. ابھی کوئی پانی دینے کی، مزید پانی دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو بس آج کے لیے اتنا کافی. اللہ حافظ.